औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। तहसील अहमदपुर शर्किया के मौज़ा अब्बास आरबी में मौजूद हूँ। एक कदीम मस्जिद आपको दिखाने के लिए यहाँ ले आया हूँ, जो कम अज़ कम 150 साल से ज़ायद अरसा पहले यहाँ तामीर की गई। खान साहब, ये सांप का वाला क्या वाक़या है? ऐसी सांप ही है। अच्छा सी। कहीं वेले कई फकीर दी हैसियत चाह वेंदे। अच्छा। उसकी तफसील लंबी है। अच्छा। मेरा ये एक मकान डठे। अच्छा सी। मैं सवेरे आते नमाज पढ़ता हूँ, नमाज पढ़ते मैं शाम को मंजी चौहान बैठा। अच्छा। घर दे अंदर। अच्छा। अते मेरे को मालूम थी वे ए मकान मेरे उत्ते आंदे। अच्छा। मकान ए हकीकत में खुदा दे घर खड़ दे खड़ा। हाँ सी, ए सारे डाडे साहब ने बढ़वाई है। अच्छा। जेड़े मोहम्मद भाई खान नवाब साहब दे खास खिदमतगार वजीर हैं। ये कम अज कम 150 साल तो उत्ते है, तले कोई नहीं। सही। ते जेड़ी हालात आंदी पे हूँ हालात वेंदी पे। अच्छा खान साहब, उन्होंने को क्या सरे देन भला तोरे डाडा सिंह को मशहूर ना है उन्होंने? ना उन्ना दा मोहम्मद भाई खान कौम पठान नूरजई। अच्छा। नूरजई पठान। नूरजई पठान। अच्छा सी। नवाब साहब ने मजाक दे तौर ते उन्दे नाल गाल कीती गई ते उन्ना कोई चीड़ियां सीड़ियां जब मराया। अच्छा। नवाब साहब दी खातिर। अच्छा। नवाब साहब ने रख दे मोहम्मद भाई खान साहब ते ना रख दे मोहम्मद भाई खान चीड़ी मार। अच्छा। जेड़ा महल्ला चीड़ी मार बहावलपुर सारे वडेरे दे नां ते। ठीक है। ए चीड़ी मार बाग स्टेशन दे नाल अहमदपुर शर्किया सारे वडेरे दे नां ते। अच्छा, मिल्कियत भी तुम्हारी है सही? मिल्कियाती साडी है। अच्छा। जी। अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करने वालों की कमी नहीं है। यहाँ उस वक्त कितनी आबादी होगी आप अंदाज़ा लगा लें। पुराने गज़ट आप निकालें तो पूरी रियासत बहावलपुर की आबादी के बाद आप अंदाज़ा कर लें कि ये जो छोटा सा मौज़ा है, उस वक्त तो छोटा सा ही इसको शुमार करेंगे, आजकल तो अच्छी खासी आबादी है। ये उस वक्त यहाँ कितनी आबादी होगी। और नवाब अब्बासी नवाबों के मुशीर और वज़ीर जनाब मोहम्मद बख्श खान साहब ने ये मस्जिद तामीर करवाई। उस ज़माने में इंतहाई अजीम शान और प्यारी मस्जिद है। मैं ये मुकम्मल मस्जिद भी आपको दिखाता हूँ, इसकी तफसील भी उनके करीबी अज़ीज़ से आपको सुनवाएंगे। लेकिन ख़ुशी की बात यह है कि ये अजीम शान मस्जिद हमारे इलाके में अब भी अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन हालत में मौजूद है। ये इर्द गिर्द मैं आपको थोड़ा सा इस इलाके का व्यू भी दिखा दूँ। ये पुराने घर अब भी कुछ मौजूद हैं जिनमें अब रिहाइश करने वाले तो नहीं हैं, दूसरे इलाकों में शिफ्ट हो गए हैं या उन्होंने आजकल के दौर के जदीद मकानात तामीर कर लिए हैं। ये देखें आप, ये पुरानी आबादी है। ये इस तरफ ये जो सामने आपको गढ़े से नज़र आ रहे हैं, यहाँ वो सारी ज़बानें जाते हैं खूह, क्योंकि पुराने ज़माने में ये ट्यूबवेल नलके और पीटर इंजन वगैरह तो नहीं हुआ करते थे। कुएं हुआ करते थे जिनको बैलों से चलाया जाता था और उनसे पानी हासिल किया जाता था। यहाँ एक कुआं हुआ करता था इस जगह पर। और ये देखें, ये भी उसी दौर की कुछ इमारत की बाकियात खड़ी हैं, लेकिन इनमें अब भी अल्हम्दुलिल्लाह रिहाइश है। ये इस तरफ आप उच्च शरीफ की तरफ आप जब जाएं तो ये सामने वो मेटल सड़क है जो उच्च शरीफ की तरफ जा रही है। तो ये उच्च शरीफ की तरफ जाते हुए उल्टे हाथ पे ये मौज़ा अब्बास आरबी है, जहाँ ये अजीम शान और एक कदीम मस्जिद मौजूद है। मैं इसका मुकम्मल व्यू आपको दिखा दूँ, फिर इसके बाद इसकी तफसील जो है जनाब मोहम्मद बख्श खान साहब बहिश्ती, जो कि अल्लाह को प्यारे हो गए, अब्बासी नवाबों के वज़ीर थे, उनके औलाद में से मौजूद एक दोस्त से इसकी मुकम्मल तफसील आपको सुनवाऊँगा। यहाँ ये भी रिवायत मौजूद है कि इसी मस्जिद और कुएं की हिफाजत के लिए एक बहुत बड़ा सांप भी है। सारी ज़बानें जानते हैं मुश्की नाग। तो अब भी लोग बताते हैं, अभी कुछ देर पहले मुझे इसी इलाके के काउंसलर भी हैं और फुट्टी के व्यापारी भी हैं जाम साबिर हुसैन गुनिया साहब, वो बता रहे थे कि पिछली साल जब मैं यहाँ से कपास तोलने के लिए आया तो वो बहुत बड़ा सांप जो है मेरे सामने आके खड़ा हो गया, तो मैं अपना रास्ता बदल गया। और बुज़ुर्ग ये बताते हैं कि वो सांप इस कुएं की और इस मस्जिद की हिफाजत करता है। अब अल्लाह जाने उसकी हिफाजत करने वाली बात में किस हद तक सदाकत है, लेकिन वो सांप बहरहाल इस इलाके में मौजूद है बहुत बड़ा।
اور تقریباً یہ جناب صابر حسین گھنیا کی عمر 50 سے اوپر ہو گئی، اور اس کے بزرگوں نے بھی وہ سانپ دیکھا ہوا ہے۔ میرے ساتھ جناب محمد بخش خان صاحب کے وارثوں میں سے موجود ہیں، وہ بھی بتا رہے ہیں کہ ہم بھی بچپن سے اس سانپ کو دیکھ رہے ہیں اور اسی علاقے میں ہی وہ موجود رہتا ہے۔ اب آہستہ آہستہ آبادی ہوتی جا رہی ہے، شاید کچھ عرصے کے بعد وہ یہاں سے ترک سکونت کر جائے۔ تو میں یہ مسجد اب آپ کو دکھاؤں۔ اب اس کا باہر والا دروازہ، یہ اس کی چوکھٹ موجود ہے۔ یہ باہر روشنی کے لیے جو اس دور میں چھوٹے چھوٹے خانے بنائے جاتے تھے دیا جلانے کے لیے، یہ وہ موجود ہے۔ انتہائی خوبصورت انداز میں بنائی گئی، اور یہ یقیناً اس دور کی قیمتی مساجد میں سے ایک تھی، کیونکہ پرانے دور میں جو عام حیثیت رکھنے والے مسلمان تھے وہ کچی سی مسجد تو بنا دیتے تھے اللہ کی رضا کے لیے، لیکن جو صاحب حیثیت اور نام والے لوگ تھے وہ اسی طرح کی خوبصورت مساجد بنوایا کرتے تھے۔ یہ چھوٹی چھوٹی گیلریاں بھی ہیں اس کے ساتھ ہوا کے لیے۔ یہ اس کا طرز تعمیر ملاحظہ فرمائیں آپ، یہ وہی طرز تعمیر ہے جو آپ کو عباسی نوابوں کی طرف سے بنائی گئی مساجد میں بھی بکثرت نظر آئے گا۔ اور یہ اینٹوں کی چنائی آپ ملاحظہ فرمائیں، وہ ساری زبان یاد ہے 70 فرق نہ نظر سی تو کو۔ یہ دیکھیں کمال ہے اس دور کے کاریگروں کی، اور پھر اینٹیں بنانے والوں کی بھی، کہ ان کے قالب میں بھی جو اینٹ کا سائز ہوتا تھا معمولی سا فرق بھی نہیں ہوا کرتا تھا۔ ماشاءاللہ اس میں دیے اب بھی پڑے ہوئے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اب بھی اس میں نماز ہوتی ہے اور دیے بھی جلائے جاتے ہیں الحمدللہ۔ ماچس بھی پڑی ہیں دیے جلانے کے لیے۔ یہ دیکھیں، اب میں اندر سے آپ کو یہ دکھا دوں، یہ دروازے ڈاکٹر ظہور احمد گھنیا صاحب ہیں اسی علاقے کے، تو وہ آج کل کی اینٹیں اور وہ جو مساجد میں استعمال کی گئی پرانی اینٹیں ہیں ان کا فرق بتا رہے ہیں کہ یہ دیکھیں، یہ نئی اینٹ ہے اور یہ پرانی جو 150 سال سے زائد عمر والی اینٹ ہے وہ ابھی تک اسی طرح کی بہترین حالت میں پڑی ہے، اور قالب میں بھی لمبی اور چوڑی زیادہ ہے۔ جبکہ یہ جو نئی اینٹ ہیں یہ اگر اسی طرح باہر پڑی رہی تو میرے خیال میں یہ 6 مہینے کے بعد ختم ہوگی، جبکہ وہ دوسری اینٹیں جو اس دور میں بنائی گئیں وہ 150 سال سے زائد عرصہ ہو گیا۔ یہ دیکھیں، یہ نئی ایک اینٹ لے آئے ہیں ڈاکٹر صاحب، اس کا یہ حال ہوا پڑا ہے، باہر یہ زیادہ 10 سال کی نہیں ہوگی، باہر جو پڑی ہوئی ہے، لیکن یہی پرانی اینٹیں یہ بھی تو آخر باہر ہی پڑی ہیں، زمانے کے نشیب و فراز آندھیاں بارشیں جھیل رہی ہیں، لیکن مجال ہے کہ ان کے قالب میں یا ان کی بناوٹ میں کوئی معمولی سا بھی فرق آیا ہو۔ یہ دیکھیں، محسوس ہوگا کہ ابھی بن کر آئی ہے۔ یہ دیکھیں، میں مسجد آپ کو اندر سے دکھا رہا تھا، یہ اس کا داخلی دروازہ ہے۔ اللہ اکبر، یہ دیکھیں روشنی اور ہوا کے لیے اس کے دونوں طرف یہ روشن دان نما کھڑکیاں بنی ہوئی ہیں۔ یہ سامنے محراب انتہائی خوبصورت، یہ دیکھیں، اب اس کی یہ چھت ملاحظہ فرمائیں آپ، اللہ اکبر۔ یعنی یہ دیکھیں کہ 150-200 سال پہلے بنائی گئی چھت، جس کی صرف لپائی ہوئی ٹھہری تھی نیچے سے، صرف وہ لپائی جو ہے وہ گر گئی ہے، ورنہ اس میں استعمال ہونے والی اینٹیں بالکل سالم اور بہترین حالت میں موجود ہیں، اور اس کی چنائی میں بھی کوئی فرق نہ ہے۔ ماشاءاللہ، یہ ایک پرانا بکسہ بھی پڑا ہے، قرآن مجید، اس میں قرآن پاک اور سپارے موجود ہوتے ہیں پڑھنے کے لیے۔ تار لگی بلب لگا یا ترٹ گئی ہے، ٹریکٹر چلائے نے ترٹ گئی۔ اچھا اچھا،
خان صاحب بتا رہے تھے کہ یہاں بجلی کا بندوبست بھی کیا گیا ہے. قرآن مجید شہید جلن انہوں کو دفنایا گیا. یہاں کیونکہ پہلے اس مسجد میں کثیر تعداد میں طلبہ اور لوگ کلام پاک پڑھا کرتے تھے، تو ضعیف ہونے والے کلام پاک کو وہ جو سامنے آپ کو ایک چھوٹا سا کنواں دکھائی دے رہا ہوگا وہاں دفن کیا جاتا ہے. وہ سامنے تھوڑا سا گھاس بھی پڑا ہے، ساتھ میں کھجور کا ایک ٹکڑا پڑا ہے تنا لمبا سا، اس کے درمیان میں جو جگہ بنی ہوئی ہے یہاں وہ دفن کیے جاتے ہیں ضعیف اوراق قرآن پاک کے. میں اب چاہوں گا کہ اس کی تاریخ جناب محمد بخش خان صاحب کے غلام عباس پوترے غلام عباس خان صاحب سے سنوں.